जलन दुनिया का भरा, हर एक इंसान देखने के वास्ते एक इंसान को नहीं हो रहा। ये खलीफा दूसरे खलीफे को नहीं देख सकता, कहाँ उन्हें बड़ा बन जाता है, कहाँ उन्हें पोजीशन में आ जाता है, कहाँ हमारे पोजीशन चल जाती है, कहाँ हम ना गिलाफा नहीं मिलते, कहाँ हम ना हारा नहीं मिलते, कहाँ हम ना ले जाको हम ना शेख साहब कहते भी दे डालती, कहाँ हम ना वकील साहब के बच्चे कहते भी छोड़ डालती। ये सब दिला में इतना बहुत किना कपट रख लो तो हमारा किसी का भी जिक्र कबूल नहीं होता, किसी का होता नहीं। तुम्हें समझ ले रही हमारा जिक्र कबूल होता है बस इन नामों की बरकत से। सिर्फ ये नाम, ये जो पंजतन पाक के नाम, ये गौसे आजम का नाम, ये ख्वाजा का नाम, इनकी सदक़े से ही हमारा जिक्र कबूल हो रहा है। हमें ये सांस लेनी भी बड़ी गनीमत, क्योंकि हमारे पन में, हमारे हिसाब में और हमारे जलन हसद बगल कीना कपट यत्ता आ गए कि हमें एक को एक देखे तो हो रहा है। ये ऐसी चीज है, ये सब चीजें हमें निकालना, सिलसिले के आने के बाद ये सब चीजों को हमें निकालना। होती है गलती होती है, छोड़ो वो सब, छोड़ को आओ वकील हिंद के कौन भी क्या भी करे नहीं को खलीफे का को पाँव पड़ो, आओ वकील हिंद के खदमा में गिरो, वापस आओ खानखाया को आको बैठो, ये ले जाको मजदूर के अंदर डाल को फसाद करो ना कि हमें निकाल डाले तुम ना, कौन की करे, हमें किसे भी निकाले नहीं, आज तक किसे भी निकाल। खुद उन्हों क्या करे, कुलाड़ी उठा लिया, पाँव को मारे भागे, फोन भी हमें किसी भी नहीं, वहां ले लेगा को फोन कर डाल को हमें वकील साहब के साथ थे, इन्हों निकाल डाले इनके बच्चे, हमें कोई सा भी बच्चा किसी भी निकाले नहीं, हमें निकालते भी नहीं जिंदगी से, हमें शेख खुद तक निकाले नहीं, खुद उन्होंने ले लेगा को दिया हम ना, हमें बाद में करे उन्होंने, अगर तुम्हें कर रही है तो हमें किसे भी निकालते, हमें किसी भी, कौन भी आता, दुश्मन भी आता, हिंदू भी आता, मुसलमान भी आता, आओ आपको बैठो खान खा दे, सिलसिला ऐसा चलता है। ये नहीं कि खुद भाग जाओ तो हम ना भगा लेगा को, निकाल को गिरता को, गलत अफवाह उठा को हम ना बदनाम करो ना को, सिलसिले को बदनाम करो। आओ आज भी है, सबाम भी है, इंशाल्लाह 21 तारीख को हमारे जो खान खा के खलीफे मुरीद आई, इंशाल्लाह 21 तारीख को यहाँ वकील साहब की छोटी मोटी मौलूद करने का ठान ली, इंशाल्लाह 21 तारीख, ये आइंदा 21 सितंबर 21 तारीख को इंशाल्लाह ज्यादा से ज्यादा मुरीद आऊँ। ये इख्तिलाफ छोड़ो, तुम्हें इनकी टीम में आ गई, यहाँ हमारे नायब साहब बैठी, हमारे नजीर बैठी, किफायत बैठी, इनो बैठी, हमें इनकी टीम वाले, वो उनकी टीम वाले, टीम वाले ले जाको ना उन्होंने तुम ना जन्नत भी नहीं दिला सकते, दोजख भी नहीं दिला सकते हो, याद रख लो, कोई तुम ना जन्नत भी नहीं दिला सकता, दोजख में जपते रहना पूरी जिंदगी। महशर का एक दिन कुरान मजीद में 50,000 साल का एक दिन, 50,000 साल का एक दिन, और एक दिन तुम्हें जपना कर को बोले तो जो मुनाफिक रहता है 50,000 साल का एक दिन इतनी जिंदगी करता है, सबका फैसला हो जाएगा। खुद सवानेजे के ऊपर सूरज रहेगा, खुद तुम्हारे पसीने में, तुम्हारे पीप में तुम्हें डूबते रहेगा, पुकारते रहेगा तुम्हें किसी किसी की, कौन भी तुम्हारी बात सुनने को नहीं रहेगा। अल्लाह ताला को मालूम होता है, फरिश्तों को मालूम रहेगा, अहले बैत को मालूम रहेगा, मगर तुम्हें तुम्हारे इसके अंदर, तुम्हारे खुद अल्लाह ताला फरमाता तुम्हारे पिशाबा में, तुम्हारे पीपा में, तुम्हारे खुद तुम्हारे पसीने के अंदर तुम्हें डूबते रहेंगे, पानी में से कैसा आवाज नहीं आती ऐसा तुम्हें डूबते रहेंगे। सबका फैसला हो जाएगा, उन्हें जन्नत वाले जन्नत को जिएंगे, दोजख वाले दोजख को जिएंगे, मगर तड़प को मरते रहेंगे ना, तुम ना जन्नत मिलेंगे ना तुम ना दोजख मिलेंगे। ऐसे हिसाबा में नहीं ले लगाना, तुम ना इतना तड़पने नहीं आना कि एक फैसला करो, ये अकीदत को हमें क्या भी ले लेगा आपको, यहाँ हमें वकील साहब की क्या भी दुश्मना नहीं, क्या भी तुम्हें आपको बहुत बड़े दोस्त आए, तुम्हें जो हमें जो चला रही सिलसिला, जो वकील हिंद चला है वो सिलसिला, हमें वो काम करनी सो खुदा की कसम ये सिलसिले के ऊपर रहेंगे, क्योंकि ये बानी हिंदुस्तान के, पूरे हिंदुस्तान को बानी, सिलसिले अलकत संजानी के बानी इनू, बानी का मतलब क्या है, शेख उनू बड़े, पूरे हिंदुस्तान के वास्ते इनू से ले लगा को सिलसिला दिखाए, जैसा सरकार गौसा शेख अब हमारे ख्वाजा गरीब नवाज कादरी है, फिर भी हिंदुस्तान के वास्ते इन्हों ले लगा को चिश्ती चलाए, ऐसा आपको इन्हों बानी, बानी का मतलब क्या है उन्हें दिखाए, जिलानी सिलसिले से भी वाबिस्ता है, ये भी है, ये ले लगा को हमें की बमड़िया मार रही। देखो हमें सिलसिले में इख्तलाफ करना नहीं चाहते, हमें सिलसिले के अंदर निकालना नहीं चाहते किसी भी, हमें भी अलकत संजानी के जो मशाइख हैं हमें भी मानने वाले, हमें भी करे सो जिक्र करनी सो, हमें क्या भी गैर गलत नहीं है, मगर जो गलती करे, जो एक एक आदमी जो गलती करता, सब जने आपको अच्छे नहीं होते, सहाबा अच्छे नहीं हुए, एक दो जने पैसा के वास्ते बिक भी सकती, मजबूरी के वास्ते चले भी सकती, ये जरूरी नहीं अब झूठा है, मैं जाको बैयत लिया, देखा जरा दिन अच्छा था, दूसरे दिन देखा तो बाहर में बैठा था, फिर अब मैं क्या मैं मान लग बैठू उसे, झूठा जिना कर रहा है, उन्हें गार्ड में बैठ रहा है, तो हमें क्या करती उसे गप चुप क्या करना छोड़ दो, अगर आवाज उठनी कौन से भी उठाए गप चुप, हमें क्या करे सिलसिला 2 साल से दबा ले घट चला लेते, खुद ले लेगा आपको पसाना ही नुदाले, हमें देखती, हमें देख को सेट करती है, हमें क्या की करती है। अब देखो पूरा क्लियर कट होगा हमना सिलसिला क्या है, उसके अंदर शेख साहब का हुक्म है, खलीफे कौन भी नहीं सिलसिले अलकत संजानी के सिवाय इमाद के, उसके अंदर खुला डिक्लेयर कर डाले। अब इसके अंदर दिमाग के अंदर बात डाले, ये जरूर है खलीफे कौन भी नहीं, अब यहाँ ले लेगा कौन है, हमें वकील साहब के खलीफे को, तो हम वकील नहीं,
वकील नहीं तो तुम्हें कहां से खलीफे होती, वो छोड़ दो। हम अगर सिलसिला चलाना है, इनका भी करम है, इनका भी दिमाग है, इनका भी वसीला है, इन्हों भी उसके वास्ते कादरी सिलसिले की भी निस्बत लेकर कि समा के दिन ऐसा होएगा, ऐसी चीज रहेगा, सब जने सुन को ही। अगर हमारे सिलसिले के अंदर 11वीं नहीं, 12वीं नहीं, मुहर्रम नहीं, तो मैं वो सिलसिला नको, जरूरत नहीं, जाओ ले लो, जाओ, मैं जो हुई मैं चला लेता 100 बार बोनी वकील साहब, ये क्या भी नई चीज नहीं, हम मुरीदा बनाने की, कादरी सिलसिले के नए नए खलीफे बनते हैं इंशाअल्लाह। उन आगे करना, सिलसिला हमें आगे बढ़ाना, क्योंकि वकील साहब के पास वादा करने वाले 1000 बार पूछ को ही, तुम्हें वादा ले तू, तुम्हें वादा खड़े वकील साहब के सामने तुम्हें खड़े कि नहीं, हाँ हमें वादा करती, 11वीं करती, हमें गौसे आजम का झंडा लगाती घरां के ऊपर, अली कराती को वादा करे सो करे, आप ले लेगा आपको, तुम ना कौन से की वादे छोड़ डाल को, तुम्हें कौन सी की फुटको सी बात आपको ले ले जाको, सिलसिले को डिवाइड करे तो किसका फायदा, हमने क्या फर्क पड़ने का है। तुम्हें देखो, तुमने अल्लाह ताला का जिक्र से अल्लाह ताला महरूम करे, और ये नहीं समझ लेना हमें घर में कर डालती, हमें ये कर डालती। जब काबा बनिया, काबे के पास ही जाको हज करना, तुम काबा बनिया, काबे के पास ही जाको हज करना, मैं घर में कर डालता हूं, मैं इसमें कर, मस्जिद बने सही को जाको फर्ज नमाज मर्द बना मस्जिद में पढ़ना। उन्हें क्या है सरकार का हुक्म, अगर फर्ज नमाज मस्जिद है, बीमार नहीं, अच्छा हट्टा कट्टा है, फर्ज नमाज अगर उसके घर में पढ़ता है तो घर को जला दो, है नहीं मुझे हदीस हो, घर को जलाना इतनी बड़ी चीज। तुम ना वकील साहब खान खा को बोल को, तुम्हें खान खा के वास्ते जगा लेते हो, तुम्हें खान खा को नहीं आपको, तुम्हारे घर में तुम्हें बन लेते, तुम्हारा खबरा क्या तुम्हारे घर में तुम्हें दफन करना, क्या तुम्हें ऐसा आया तो घर में दफन करते। कब्रस्तान एक चीज है, वो ले ले जाओ कब्रस्तान में करना, कौन कितना बड़ा रहा तो कब्रस्तान में करता है, तो कब्रस्तान में जाना, उसके वास्ते एक एक चीज को एक एक मकाम है, जाको एक 10-20 जाको अलग अलग सिलसिले वाले, अलग अलग खानदान वाले, जब रफी अलग खानदान के, उन्हों अलग खानदान की, इन्हों अलग खानदान की, इन्हों अलग अलग खानदान के अलग अलग जगह भी एक जगह को जाको अल्लाह ताला का जिक्र करे, तो वो जिक्र ही सबसे बड़ा जिक्र। तुम्हें अकेले कर जाको, तुम्हें ऐसा बंदा ले तो जरूरी वो जिक्र का मजा नहीं है, तो रस्मी जिक्र का मजा अलग अलग खानदान वाले, अलग अलग खून वाले, ये एक जगह आपको बैठे तो ये जिक्र के अंदर मजा ज्यादा, और इसके अंदर रूहानियत ज्यादा, इसके अंदर आपको सवाब ज्यादा। तो अल्लाह ताला के जिक्र को तुम ये केयर करो ना, वहां चले गए तो हमारा ससरा बेजार हो जाता, हमारी सास बेजार हो जाती है। हमें ये टीम में आया तो कौन भी कोई सास, कोई ससरा, कोई तुम ना कोई जिंदगी के अंदर मरने के बाद कोई मदद करने वाला, तुम्हें जिससे मदद तलब कर रही, खुदा की कसम उनके सिवा कोई मदद नहीं करता, कोई खलीफा भी नहीं करता। यहाँ तक बुजुर्गान दीन फरमाती, तुम्हारा ये जो नफिल इबादत आई, जो नफिल चीजा आई, अगर अकीदत से अहले बैत से मिलती तो उन्हें मदद करते, तो उनके सिवा कोई नहीं मदद करता, चाहे शेख भी हो, चाहे वकील भी हो, मोहब्बत अहले बैत करती तो अहले बैत उनकी सूरत में आपको मदद करते, तो उनके खुद उनको आपको मदद करने की कोई ताकत नहीं रहती। तुम्हें सोचो समझो, ये चीज के अंदर इख्तिलाफ डालो न को, सिलसिले के अंदर बांटो न को, बांटे तो क्या होता बोलो, समा के दिन बांटे तो तबलीगी जमात होंगे, गैर सुन्नी जमात है तुम्हारे ऊपर हावी करके, यहाँ जिक्र ही चलने देते नहीं, एक ना एक दिन ऐसा करवा को छोड़वा, तुम ना जूता लो को मार को पूरा मजदूर भगेंगे, तुम ना ये सब हमारे चीज ये याद रख लो बात, ये सब चीजा ये देखी सो चीजा, अगर हमें इख्तिलाफ हमारे सिलसिले में डाले, हमारी ये गांव में डाले तो क्या होता है, बड़ा इख्तिलाफ हो जाता है। क्या समझना आदमी, क्या समझना तुम्हारे सुन्नी तबलीगी जमात वाले क्या समझते, क्या जय दो खान खाए, ये पीर के 2 बच्चे कान से उन्हें अलग कराता, वो क्या बोलता, उन्हें हमना खिलाफ हो गए, हमें उनके खिलाफ हो। हाँ खिलाफ पूछो समझो, गलती में है उसे छोड़, हमें क्या बोल रही कौन से भी कराया नहीं, बड़े से बड़ा कराया उसे छोड़ो, हमना जरूरत नहीं है, हमना बुजुर्गान दीन से मिला। शेख तुमने क्या तभी आपको मजदूर वाले को दिखाया क्या, शेख आए क्या तभी शेख साहब आपको नायब साहब को जब मानो कर बोले थे, शेख साहब आप ऐसा होगा मजदूर के खलीफे इतने बड़े हो गए, भलिया इतने बड़े बुजुर्ग होंगे, शेख साहब आपको दिखाए तो वकील साहब को माने थे, नहीं तो शेख साहब नहीं माने तो इनको वकील साहब मालूम नहीं था। ऐसा कहाँ सोच रही तुम्हें, कहाँ ही बेवकूफा, तुम ना वकील साहब बताने में शेख को मानी, वकील साहब दिखाने में सिलसिले को मानी, वकील साहब ये करो को तो मांगी, सिलसिले के अंदर कितना की वकील साहब क्या क्या के तरीके के अंदर बदलाव है, कौन भी आपको पूछा नहीं वो टाइम को कहीं को बदलाव है, बैठ को जिक्र करना था, औरतों को इजाजत नहीं थी सिलसिले के अंदर जिक्र की, ये सब वकील इनका सबका जो सिलसिले के अंदर लाज है। अगर ऐसा तरीका हाँ इराक वाला तरीका चलाते हैं तो तुम्हें बंदर को भागना था, ये तरीका ये शेख नहीं है, तरीका ये वकील इनको चल रहा सिलसिला, तरीका ये शेख को चलाने वाले बंदर को बैठ गए सिलसिले वाले, जहाँ को सहारा पड़ लेगा कब्रस्तान बना ले बैठ गए, उन तरीके शेख को चलाने वाले, तरीके वकील इनको चलाने वाले, परसों भी गए मुरीदा बने, खान साहब खुलिया, ये सब सिलसिला चलो, जो तरीका हिंदुस्तान का है उसको मान को चलो,
तुम्हें गैर हिंदुस्तान का तरीके को मान ले को तुम ना जिसके ऊपर तुम्हें इताअत नहीं करे, जिंदगी में एक बात तुम ना आपको उन बोले नहीं शेख, ना तुम ना एक इल्म की बात सिखाए, ना तुम ना डल को ना हल को जिक्र सिखाए, तुम ना सब सिखाने वाले शेख सब वकील आपको तुम ना ले लेगा कोई देख डाल को तुम्हें, फिर उनको छोड़ को त्रास जाकर तुम्हें वकील और शेख के बीच में लड़ाया डाल को, तुम्हें बदनाम किसे करती बोला आखिरी में तुम्हें बदनाम क्या वकील है इनको करे शेख को करे, मतलब क्या है वकील को करना ना तो शेख को करना, दो में से एक बदनाम होना, दो में से एक बर्बाद होना। तो ऐसी चीजें ले लेगा को सिलसिले में डाल को ये थूक रही सो सिलसिले वाले को पहले आदमी हमना थूक रही सिलसिले वाले को पीरा बन को बैठी ये करती वो करती नमाजा छोड़वाती उनको, अब इसके ऊपर ये एक फसाद ले लगा डाल तो सब जने थूकते सो हमना पहले दिला में से तुम्हारे खिलाफ अता नहीं हुआ, वो कैसा कि अल्लाह का करम हुआ कि शेख की निगाह की वकील साहब का निगाह की सब जो भी थी सब अनानियत सब उतर गई, ऐसा नहीं तो वैसा तुम्हारे खिलाफत होगा। अब जब खिलाफत नहीं है तो उसको क्या है उसे इजाजत भी नहीं है, उसे मुरीद को जाकर उसे पूछने की ये भी नहीं है, तो उसके अंदर पूरा बंद करे। पहले से भी बोलिया हमारे नायब साहब को भी बोलिया, हमारे जो यूसुफ अल गिलानी आए थे इंशाअल्लाह उन्होंने आए थे उनका ने बैयत ले लेंगे मुर्शद ऐसा ऐसा हो तीन को बोला, तो जब भी ये अरब वाले का किस्सा अलग ही किस्सा वो छोड़ा हमने कहीं को, तो अल्लाह ताला से दुआ है इंशाअल्लाह हमारा जो सिलसिला है ये दिमाग में डाल लो, ये हमें कोई आप अलका संजानी के खिलाफ नहीं, हमें अलका संजानी छोड़ने वाले नहीं। आदमिया बोलने को फिर नहीं मुद्दुर में उन्होंने सिलसिला छोड़ा ले अलका संजानी का दूसरा सिलसिला चला रहे, किसकी किसे कौन भी हमें अलका संजानी छोड़ने वाले। अलका संजानी जो वकील हिंद का सिलसिला है वो हमारा सिलसिला, जीलानी वकील हिंद का सिलसिला है वो हमारा सिलसिला, हमें जीलानी भी है अलका संजानी भी, ये तीज बात दूसरे के अंदर ले लेगा आपको उनको छोड़ डाले उनको छोड़ डाले। हमें गैर गलत जो वकील हिंद के खिलाफ पुकार है जो बात करे वकील हिंद की हमें उनके साथ नहीं देने, किसी हालत में उनके साथ नहीं देने, चाहे वो शेख होंगे शेख मोहम्मद अलका संजानी होने उन्हें सुने रहेंगे क्या तीन करें। आदमिया क्या पूछती हैं देखो भाई जमाने का गौस सब कुछ मालूम, काले पहाड़ को काली चुमटी गई तो मालूम, वकील साहब कैसे चलते थे उनको मालूम है, हमारे सर के बेवकूफों को मालूम वकील हिंद का दर्जा, तो उन्होंने जमाने गौस को मालूम नहीं रहता क्या। ये इख्तलाफ ले लगा को उनकी इज्जत उनकी जाती की कर को गलती करे सुनो, अब यहाँ ले लगा को मुरीदा ले लगा को हमें शेख को नहीं मान रही इनको नहीं मान रही उनको नहीं मान रही, ले लगा हमारे पास सुनाओ नो, हमारे पास हमारे पीरो मुर्शिद हैं इंशाअल्लाह, खलीफे ही इंशाअल्लाह, सामने सिलसिला बढ़ाती खलीफे मुर्शिदा ही इंशाअल्लाह। देखो अब इसके अंदर इख्तलाफ क्या करते शैतान काम ही रहता है, खुदा की कसम शैतान काम ही छोड़ता है, वहां भी आदम अलैहिस्सलाम को जाकर भड़काने वाला, तो हमें क्या करती है उनके साथ जोड़ा में मिलना, क्या करती है खाली जोड़ में खाली फोटो खींचेंगे नहीं, क्या बोलती है अदमिया को देखो मेरे साथ है करा। शैतान का बच्चा क्या करता है फोटो खड़ा कि नहीं क्या की काम को आता सुने, भीख मांगने आता कि खर्च लेने आता कि खर्च देने आता कि चुपके से भी आपको गाली देने आता कि फोटो पकड़ा कि नहीं कोना में दिखाता रहता है हमारी टीम के अदमिया हमारी टीम के अदमिया, पूरे सिलसिले को बर्बाद करता। उसके वास्ते उनके साथ उठना बैठना कम करे तो क्या होता बोलो, मुनाफिक की दोस्ती सबसे बड़ी दुश्मनी है, सबसे पूरा मोहल्ला दुश्मन हो जाता है मुनाफिक के साथ एक से दोस्ती। अगर उन्होंने आ रही तो उनके तरफ से कोई सा भी सिलसिला आगे बढ़ने का नहीं है, उन्होंने नहीं आ रही तो सिलसिले के अंदर कोई सा भी मुरीदा कम होने का नहीं है। तो ये समझ लो उन्होंने सिर्फ आ रही किसके वास्ते मकसद उनको वकील साहब से मोहब्बत नहीं है, वकील साहब से जर्री भी मोहब्बत है, जरी तो भी मोहब्बत आती तो उन्होंने को वकील साहब के दरबार में जिक्र करते और उन्होंने जो काम करे थे वो पूरा करते, उन्होंने वादा पूरा करते। कौन क्या भी बोले देवी हमें सिलसिले का काम करना वकील साहब का काम करना, ये उनके दिल में होता। उनको क्या है पोजीशन, कौन तभी आगे आको बैठगा उनको पेट में जलन हसद बगस कीना कपट, उसके बाद उनके जोड़ा में दो मोमिन की दोस्ती में रहता, मुनाफिक की दोस्ती में रहो, तो उनसे दूर रहो, उनसे दूर 7 कदम दूर आ रहा है सलाम पयाम करो अच्छा रहो, मगर उनके जोड़ा में मिले तो क्या हम लोग निफाक ले लगा वत्ते दिन से ये नहीं सबको जाकर बोलता है, फिर सबको नहीं पुकार रही शेख साहब को छोड़ा ली, अरे शेख साहब को कहीं को छोड़ी बोल रहा हूं मैं, कहीं को हमें मदद तो लगकर ही नहीं छोड़ रहा है, किताब ले लेगा वो पेपर तक दिखाए देखो जे शेख मोहम्मद का नाम है इराक से नहीं है जे उसे भी मानता नहीं, जे वकील साहब के खिलाफ बोले कैसे का ले गया वकील साहब के खिलाफ बोले उसे भी मानता, अपनी मर्जी से चलता, अपनी मर्जी से अपनी इससे चलता, सबको क्या करता भड़काता। और ऐसे बेवकूफा हमारे मुरीदा भी उन्हें बक्या उसके पीछे जाको जिक्र छोड़ो, उनके पीछे जाको क्या करें, क्या तो जिक्र कर रही, क्या तो अहले बैत की मोहब्बत कर रही, क्या 11वीं करती क्या 12वीं कर रही, क्या इख्तलाफ देखो अब जिक्र छोड़ दो बर्बाद हो, अब क्या करना फिर जरा माना पड़े तो क्या करती फिर भाग पाते। तो ये करो ना, ये करे तो क्या मालूम कहीं को बेइज्जत हो को इज्जत लेना, उसे ऐसे इज्जत से वक्तूब बैठ गए तो जिंदगी हमारी अच्छी होती है। तो अल्लाह ताला से दुआ है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में और वकील इनके तुफैल से
اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت عطا فرمائے. اور خصوصاً 21 تاریخ کو انشاءاللہ آئندہ ہفتہ، یہ نہیں 20 پر 1 تاریخ آئندہ ہفتہ ہمارے نائب صاحب کی اجازت، الحمدللہ نائب اجازت ہے. دیکھو عزت کرنا، احترام کرنا. تو یہ خلیفہ جو وکیل صاحب جنہوں وفاداری دکھائے. اب ہوگا قصہ، یہ سب نہیں سوچنا کہ یہ وہ یہ سبھی وفاداری وفادار رہا، وفادار کی جوتے اٹھا کو ہمارے سر کو رکھ سکتے. غدار ہے اسے پورے ملا کو جوتے مار کو بھگاؤ. وفادار کے جوتے اٹھا کو سر کو چلو. وفاداری سب سے بڑی چیز، وفاداری سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں. جب وہ ان کا جو وفاداری رہتی ہے، جو ان کا عمل رہتا ہے، سب سے بڑا چیز ہے. اگر وہ چھوڑ ڈال کو ان کو بے عزت کرنا، ان کو عزت دینا، یہ سب چیزیں ہم چھوڑ ڈالو. سلسلے کے اندر ہمیں گپ چپ سلسلہ چلانا ہے، عزت احترام کرنا ہے. خلیفہ ہی مرشد ہی انشاءاللہ جو نہیں آ رہی کیا بھی جاگو ہمیں ہمارا کیا بھی چکیا نہیں. انہوں گئے مبارک، آئے مبارک، کیونکہ پہلے سے وہ یہاں بال ایک بار چلے گا سر میں سے نکل کو انہیں چلے گا، چاہے موری میں جان دے چاہے نالے میں جان دے. اگر اسے عزت کرنا جب تک سر میں رہتا اس کی عزت. خانخواہ میں جب تک نسبت وکیل ہند کے ساتھ یہاں ہے، پورے مریدوں ان کے سر کو لے کر ناچو. یہاں سے چھوڑیا انہیں کانگا کی جایا، کانگا کی جان. اس کے واسطے ہمیں ضرورت نہیں. تو یہاں مرشدہ ہی انشاءاللہ، یہاں بھی ہمارے نذیرہ ہی سپاہی ہی انشاءاللہ. دیکھو اب ان کی عمر کا تقاضا انہوں آتی ذرا بولنے نہیں ہوتا کیا، مگر ان کو سبھی آ کو انشاءاللہ ذکر کرانا کوشش کرنا، بیان کرنے کی کوشش کرنا. ہر جمعہ ہمیں آنے کی یش نہیں رہتی کہ تو کپا جانا تھا، کپا چھوڑ کو یہاں بات کر کہ یہ عقیدہ کیا یہاں وکیل ہند کے دربار ہے، ان کی کشش گچیت کی سو کیا بھی ہر جگہ تو ہمیں بھاگتے نہیں. جمعہ کے دن یہ کشش گچیت تھے. یہاں خراب ہوگا تو پورا سلسلہ خراب ہوتا ہے، بھاگ کو آنا پڑتا. یہاں اگر خراب ہے تھوڑا بنگلور میں خراب ہو رہا ہے، جہنم کو جان دے، کہاں سے بھی جہنم کو جان دے. مگر وکیل ہند کے دربار میں خراب ہو رہا ہے اگر کو بولے تو پورا سلسلہ برباد ہو. بند کر کو لاکھ کر کو جانا، خالی درگاہ چل کے وقت سلسلہ تمہیں کر لینا گھر کے اندر. شیخ بھی وکیل صاحب کے فوٹو رکھنے کے نکال دیں گے، کیا بھی کرنا. کیونکہ یہاں اگر چھوڑ ڈالے سلسلہ کتے کی سرکار مارا پڑتا. در کو جا کو کیسا کتا لے جا کو گلی میں لے جا خطرے مارتے کتے کو، دیوانے کتے کو. وہاں بھی نہیں رہتی، وہاں بھی نہیں رہ جاتی، نہ گھر کا رہتا نہ گھاٹ کا رہتا. تو کیا ہے یہاں جو خلیفے ہیں انہوں انشاءاللہ آؤ، آ کر ذرا پیپر اٹھاؤ، ہمارے مرشد کرنے لے لو، ذرا ذکر کرانے کی کوشش کرو، بیان کرنے کی کوشش کرو. چھوٹا سا ہی انشاءاللہ. کون بھی کیا بھی ذرا آپ کو ہنستے نہیں، کیا بھی روتے نہیں. کون بھی آپ کو احترام، جب آپ انہیں سامنے بیٹھتا تو خدا کی اس کا احترام کرو. تم نہ ان کا احترام ہی چاہو، شیخ کا احترام ہوتا، وکیل کا احترام. انہوں نائب وکیل بن کو آپ کو سامنے کھڑتے سو. یہ نہیں آپ کو تمہیں آپ کو ان کو عزت نہیں دے تو وکیل. یہاں جب دربار میں آپ کو سامنے کھڑ گئے تو عزت کرو ان کو. آپ کو میں گزارش کرتا ہوں سبھی آپ کو ذرا ذکر کرنے کی کوشش کریں، نئے بیان کرنے کی کوشش کریں، ذرا نئی چیزیں لانے. یہ کیچے پکڑ لگ رہے تو ہوتا نہیں. نائب صاحب بھی آتے، انہوں کبھی بھی آتی، انہوں بیٹھتی وعدہ کریں کبھی بھی آپ کو طبیعت اچھی رہو نہیں رہو آپ کو انہوں بیٹھنے کی کوشش کرتے. مگر پھر بھی لحاظ ان کا عمر کا لحاظ دیکھو. ہمارے نذیرہ ہی کفایت ہی آپ کو ذکر کرنے کی کوشش کرو. ٹائم کو وقت کو آؤ، ذرا مغرب کی نماز آپ کو ادھر پڑھاؤ. مغرب کی نماز جب تک نہیں پڑھاتے تب وکیل انگلش بولتے جب تک فرض نہیں کرتے تمہارے نفل عبادت خراب. عشاء کی نماز بھی پڑھا کو جاؤ. یہ کیا بھی بڑی بات نہیں. 5 منٹ آپ کو ادھر بیٹھ لو، بیڑنچ پک لگ بیٹھتے سب جنے. آپ کو 5 منٹ اللہ کو اکبر بولو، 2 دن کے ہمارا تو بھی ہو جاتا. وہ فرض ہی 600. تمہیں شیخ بولے تو بھی کرنا، وکیل بولے تو کرنا، نبی بولے تو بھی کرنا. نہیں ہے معاف تو نہیں ہے. تو آؤ مغرب کی نماز کو آپ کو نماز پڑھاؤ. مرشدہ بنی، مرشد ذرا عمل میں ذرا بڑھ کو رہنا، عزت میں ذرا بڑھ کو رہنا، انہیں اعتبار میں ذرا بڑھ کو رہنا. اس کے بعد سے تبھی عزت ملتی. اب نائب صاحب کو دیکھو علم زیادہ ہے، اعتبار زیادہ ہے تو عزت ملتی. تمہیں غیر مرشد کو لے جا وہاں پی لے کو ناچ لے کو یہ کر لے رہا تو سب جنے تک بعد میں بولنا نہیں. ہم نہ عزت نہیں دیتے، ہم نہ عزت نہیں کرتے. ماں باپ کیسا راستہ دکھاتا بچوں کو، ویسا اگر ماں باپ بیڑی سگریٹ مار لے کو پی لے پیٹا تو بیٹا بھی اس کے ساتھ دارو پی لے پیٹا. باپ اٹھا کو کہتے چھپ کو سگریٹ مارا تو بیٹا بھی چھپ کو مار. سامنے مارا سامنے مار. اس کے واسطے کیا کرتے ہیں جو مرشدہ ہیں جو آئندہ چلنے کا سلسلہ ہے انہوں آؤ کو ذرا وقت کے اوپر وقت کی قربانی کرو. 2 اوور کیا بھی نہیں ہوتا. 2 اوور کے اندر کوئی بھی کٹے بنتے نہیں. 35 سال 30 سال میں 20 سال میں آدمیاں چل جا رہی. کب جانے کا ٹائم آتا کہ اس کے واسطے ذرا یہ بھی ذرا توشہ تیار کر کو خبر کے اندر لے جانے کے واسطے مرشدہ آؤ. نئے نعت خام پڑھنے والے آؤ. یہ ضروری نہیں کہ عروج پڑھنا نئے نعت زیادہ سے زیادہ. عورتوں میں بھی نعتیں پڑھنا تو نعتیں ادھر سے پڑھیں تو بڑھے میں رہتے وہاں سے پڑھیں مگر ایک نعت پڑھا. کیونکہ سلسلے کے اندر یہ دوسرے سلسلے میں جا کو دیکھو مہینے میں 1 بار کرتے مگر بڑا مزے کا کرتے. ہمارا ہر بار میں 1 بار کرے تو بھی ووچ ناٹک ووچ بمڑی ووچ وہ آوازاں وہ ہنومان کی آوازاں اس کی آوازاں اس کے ذرا اچھے نعت خانہ بٹھاؤ.
ذرا سیکھو ناتا ذرا ذکر کرانا سیکھو. ذکر سرانا کرتے تو ان کو بھی آسانی, ہم نہ بھی آسانی, انہوں بھی جا سکتے ہیں دوسری جگہ, میں بھی جا سکتا ہوں دوسری جگہ. ایسے خلیفے بنا کو سامنے امپروو کریں گے انشاءاللہ سلسلے. ہم میچ پکڑ لے بیٹھے تو میچ ہی پکڑ لے بیٹھے تو چلتا نہیں سلسلہ. دیکھو پہلے دادا تھے انہوں ایک جنے کرے سلسلہ بڑھیا نہیں, 50-60 مریداں تھے وہ تاج ختم ہو, مگر وکیل ہند بنائے, خلیفے بنائے, مریداں بنائے, انہوں خود ان کے خاص خلیفے بنائے, مگر سمجھے نہیں. انہوں کیا کرے, ہمیں شیخ کے خلیفے کو بولے, شیخ نکال کو پھرتا. پہلے سے بولے وکیل کے خلیفے مان لے چلو جی تمہیں خلیفہ ہی, تمہیں وہی نہیں ہمیں شیخ کے خلیفے, ہمیں کیا کی کرے, جاؤ تمہیں نکل کو مرو جاؤ, تمہیں شیخ کے خلیفے پورے نہیں, وکیل کے خلیفے چھین زندہ, وکیل کے خلیفے سلسلہ چلا رہی سو. انہوں بھی آپ کو بولے تو میں وکیل صاحب کا سلسلہ چلا رہی کرتے سو, تمہارا نہیں بھائی سلسلہ, تمہارا سلسلے کے اندر کیا کہ بھائی کو آنا نہیں, بیٹھ کو ذکر کرنا, پورا ذکر چینج ہوگا, پورا وہ ذکر ہے نا پورا اڑانا, پورا فرق آگا. ان کا جو سلسلہ ہے اس کے سلسلے کے اندر پورا اس کے اندر لینا دینا نہیں. اب آپ کو ان کا ذکر کرانا, ان کا ذکر جا کو کب بھی جب ڈبل روڈ کی خانقاہ نے سارا پڑھ لے خانقاہ 100 روپیہ خرچہ کر لے, جا کو دیکھو بنا ان کو سبھی ذکر کون سا چلا رہی ہے, سلسلہ کیسا چلا رہی ہے, کیا چلا رہی ہے, ان کا الگ ہے, یہ طریقہ الگ ہے. جو وکیل ہند عبد الکریم القسطلانی دادا سے چلے گیا وہ ہمیں ذکر کرا رہی سو. اس شیخ محمد القسطلانی کا جو ذکر ہے پورا چلے, پورا دوسرا چھوگا ہے, دوسرے مدد آ گئی, دوسرے چیزیں آ گئی, اس کا ڈھنگ ہی چلا ہے, ہمیں چلا رہی چاہیے. پہلے ذرا سوچ سمجھ کو بات کرے تو سوچ سمجھ کو بات کرو. تو ہمارے خلیفے جو بھی ہیں انشاءاللہ آئندہ ذکر سے, ہمارے نائب صاحب بھی کرتی, مگر جو بھی ہی مدد آئی ان سے بھی طلب کر لیتے, جو بھی چلنے کا ذکر ہے بندے مرشد کو کھڑا کو ذرا امپروو کرو. مرشد انشاءاللہ کیا ہوتا ہے بہت اچھا بھی دکھتا ہے, انہوں بھی ہیں, انہوں بھی آتے ہیں منڈیا سے آنا, کبھی بھی غیر غلط ٹائم فرق ہو جاتا ہے تو انہوں سبھی امپروو کرتے ہیں. انہوں بھی جا کو دوسری جگہ بھی کہاں کی کھولتی ہیں اور بھی خان خواہ وہاں بھی جانے کا رہتا. ہمارے نظیرہ ہی میں کیا بولتا, مزدور کے خانقاہ مزدور کے اندر ہے نا, مزدور کے خانقاہ کیا بھی ضرورت نہیں, منڈیا والے آپ کو کرانے, ان کے والے آپ کرانے نہیں ہی بے شک کرانے ٹھیک ہے. کو بولو تو یہاں کے جب ادمیاں کراتی ہیں, دیکھو مائک لے لگانے, پورا ذکر ہوگا تبایا مائک, یہ سب چیزیں رہتی ہیں جو ادمیاں ماحول کے ادمیاں جو مزدور کے رہتی ہیں, یہ سب چیزیں ہیں تو کیا ہوتا ہے کام جلدی ہوتا. تو انشاءاللہ مغرب کو, مغرب سے پہلے کون ہے تو اکیلا آپ کو نماز پڑھیں, نذیرہ مسلحین وہی کفایتی اکیلا آپ کو نماز پڑھیں, کیا بھی آدھے گھنٹے میں پونے گھنٹے میں کیا بھی فرق نہیں پڑتا. تمہاری جو کمائی رہتی ہے وہ ڈبل ببل رہتی ہے. وہ کام صبح ہی اٹھا کہ نہیں, وہ بیپار انہیں 100 روپے کا خریدنے کا 10,000 کا خرید کو چل جاؤ, وہ تمہیں معلوم بھی نہیں ہوتا. یہ کیا بھی تمہیں آپ کو ان کے واسطے کام کرو, خدا کی قسم یہ غوث پاک ہیں, یہ اہل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کسی کا احسان نہیں رکھتے. سمجھ لینا کہ تمہارے احسان سے جیتی یا ان کے جب انہوں ایک چھوٹا سا ایک واقعہ ہے, امام حسین علیہ السلام چھوٹے بچے تھے, ہرنی کا بچہ اللہ تعالیٰ جبرائیل امین سے وہ روتے تھے, وہ بڑا واقعہ لے لے کا کو ہرنی کا بچہ دیا, ہرنی کا بچہ امام حسن کو دیا, انہوں روتے تھے, اور ایک ہرنی کا بچہ لے لے کا کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جبرائیل امین امام حسین روتی کو دے گا, وہ دے ڈالے. امام حسین کہتے 2-3 سال کے بچے, 2-3 سال کے بچے جب کربلا کو گئے, جب ان کی عمر 60 سال کے قریب ہوتی ہے, جب کربلا میں اٹھتے تو وہ بات اٹھا کو بولتی ہے, اللہ تعالیٰ تو میرے پاس ایک ہرنی کا بچہ بھیجا, تو رونے کے واسطے میرا ایک آنسو گرنے نہیں دیا, تیرے واسطے میرے واسطے تو ہرنی کا بچہ دیا, اے اللہ تیرا بھی احسان نہیں رکھتا, اس کے بدلی تیرے واسطے میرا 6 مہینے کا بچہ دے دوں گا. بہن ایسی چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ کا بھی احسان نہیں رکھتے, بہت سے اعظم ان کی اولاد انہوں بھی احسان نہیں رکھتے. تو تمہارے جو ذکر کے واسطے خانقاہ کے واسطے تمہارا بھی احسان نہیں رکھتے. تمہیں 10 روپے کما رہی ہو تو دوسرے دن 10,000 کما رہی, تمہاری ایک بلا ہے تو 1000 بلائیں رد ہو رہی, تمہیں آج موت تھی تو دوسرے دن مبتلا بھی, دوسرے دن بدل بھی جاتی ہے. اس کے واسطے اس کے اندر دیکھے صدمیاں دیکھ رہی, نہیں دیکھے صدمیاں انہوں بھی دیکھ رہی, اب یا برباد ہو کو دیکھ رہی. یہ ایسا چیز ہے سلسلے کے اندر, کچھ آپ کو مانگ کو کھاتی گا, آؤ جانے تو مانگ کو, کچھ بھوک کو کھاتی گا. ایسے کتے رہتی ہیں, مانگ کو کھانے والے بھی رہتی ہیں, بھوک کو کھانے والے بھی رہتی ہیں. تو ہم نہ مانگ کو کھانے والا بنانا, کیونکہ بھوکتے بھی پیچھے سے کھاتے گے, ایسی ضرورت نہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ سرکار کے صدقے میں اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت عطا فرمائے, اور انشاءاللہ 21 تاریخ کو سارے جتنے بھی منڈیا میسور جتنے بھی خلیفے ہیں انشاءاللہ کون بھی انچارج کر لو, ہمارے اقبال بھیا سب کو فون کرو. یہ نہیں کہ انیش کو نہ کرے, انیش کو نہ, نائب صاحب کو بٹھا لو, فون کرو سارے مریداں کو کہ جو بھی چیز کرنی مزدور کی طرف سے کرنی تھی. کیا بھی آپ ہمیں لے لگا وکیل صاحب کے بچے کو بولتے نہیں ہیں, تمہیں کرو, تمہیں بڑے بنو, تمہیں رہو, بیٹھ کو پورے جتنے بھی خلیفہ ہیں کیلنڈر کے اندر سب کو عزت احترام سے بلاؤ. اگر سما ہے کیا ہے وہ سبھی ذرا ڈیسائڈ کر لو انشاءاللہ. وہ رات کو رکھنا تو رکھو, نہیں ہے اگر وہ بولے تو وہ تمہاری مرضی, جیسا تمہارا یہ ہے تو سب کو پورے خلیفہ کو جتنے بھی ہیں سب کو جماؤ,
बुलाओ, जो नहीं आने वाली हैं उनको भी फोना करो बुलाओ, ये जरूरी नहीं कि उन्हें भागेगी है, उनको भी फोना करो, इत्तला करो, उन्होंने भी क्या हिस्सा लेती हिस्सा लेंदे, आपको काम करती काम करेंगे, जूते उठाती नहीं तो जूते मारती जूते मारो, क्या भी करो, वट में आको वकील इनके दरबार को आपको हिंदे और देखेंगे कैसा सिलसिले के अंदर कैसा चलता। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि सरकार के सफ़े में इस छोटी मोटी महफिल को कबूल अता फरमाए। الملائكة يصلون على النبي والذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الوصي والوحي والرسالة والحكمة وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. یا نبی آپ پر درود و سلام، یا علی آپ پر درود و سلام، یا نبی آپ پر درود و سلام، یا علی آپ پر درود و سلام، فاطمہ آپ پر درود و سلام، یا زین آپ پر درود و سلام، یا حسین آپ پر درود و سلام، یا نبی آپ پر درود و سلام، یا نبی آپ پر درود و سلام، یا علی آپ پر درود و سلام. پنجتن پاک گائیں صدقائیں ہم جو پائیں ہے راز ایک دائیں، پنجتن پاک گائیں صدقائیں ہم جو پائیں ہے راز ایک دائیں، اس کے آگے نہ کوئی نکتہ ہے، غوث اعظم تمہارا صدقہ ہے، غوث اعظم پہ ہو درود و سلام، یا نبی آپ پر درود و سلام، یا نبی آپ پر درود و سلام، یا علی آپ پر درود و سلام. الفاتحة.